जमीन का धंसना, कुर्बे क़यामत की एक और निशानी पूरी हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, दुनिया भर में जमीन के धंसने के वाक़यात में तेजी से इजाफा हो रहा है और क़यामत की एक और भयानक निशानी पूरी होने जा रही है। दुनिया भर में मुख्तलिफ जगहों पर जमीन के धंसने के वाक़यात तेजी से बढ़ते जा रहे हैं और अब तो कई जगहों से ऐसी खबरें भी आ रही हैं जिन्हें देखने से लगता है कि हम हर वक्त मौत के किनारे पर खड़े हैं। इसकी वजह यह है कि कई जगह पर ऐसे वाक़यात भी हो चुके हैं कि लोग अच्छे भले अपने घरों में सोते हैं और अगले दिन वो पूरे का पूरा घर ही सफाए हस्ती से गायब हो चुका होता है। यहां तक कि उनका मलबा भी देखने को नहीं मिलता। जमीन के धंसने की ये वाक़यात कोई छोटे मोटे वाक़यात नहीं हैं जिन्हें इतनी आसानी से इग्नोर किया जा सके, बल्कि ये बहुत बड़ी वार्निंग और बहुत बड़े खतरे की अलामत हैं जिन्हें किसी भी लिहाज से छोटा नहीं समझा जा सकता। ख़वातीनो हज़रात, आज की इस वीडियो में हम इसी मौजू पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के मुताबिक ज़मीन धंसने की ये निशानियां दरअसल किस जानिब इशारा कर रही हैं। इसके अलावा माजी में रूनुमा होने वाले कुछ ऐसे वाक़यात के मुतल्लिक भी आपको बताएंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कौन सा ऐसा इस्लामी मुल्क है जिसके मुतल्लिक माहिरीन ने पेशीन गोई की है कि वो मुल्क ज़मीन में धंसता जा रहा है। इन सब के बारे में जानने के लिए वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, पूरी दुनिया में नमूदार होने वाले ये सिंक होल्स एक लिहाज से इंसानियत के लिए बहुत बड़े खतरे की अलामत तो हैं, लेकिन इनके साथ साथ ये आने वाले भयानक तरीन वक्त की निशानदेही भी कर रहे हैं। ये भयानक तरीन वक्त क्या है और कब शुरू होगा, यही हमारी आज की इस वीडियो का मौजू है। नाजरीन, सिंक होल बड़ा ही डरावना किस्म का एक कुदरती मजहर है जिससे पूरी दुनिया के लोग शदीद खौफजदा हैं। इसकी वजह यह है कि सिंक होल के नमूदार होने से पहले कोई खबर नहीं मिलती कि ये किस तरह की जमीन के अंदर किस तरह की सूरत हाल है और सिंक होल कब और कहां नमूदार होगा। अगर इसकी साइंसी वजूहात पर बात की जाए तो किसी भी जगह पर सिंक होल तब नमूदार होता है जब जेरे जमीन पानी किसी वजह से जमीन की तहों में सरायत कर जाए और आहिस्ता आहिस्ता जमीन के नीचे मौजूद मट्टी में इस कदर पानी आ जाए कि वो मट्टी आपस में एक दूसरे से जुड़ी ना रह सके। इस तरह की मट्टी पर अगर किसी किस्म की कोई तामीर की गई हो तब सूरत हाल और भी ज्यादा भयानक हो जाती है, क्योंकि अक्सर व बेशतर जमीन के नीचे काफी मोटी रेत से बनी तह होती है जो बड़ी मजबूती से पैक होती है और अक्सर इसी रेत के नीचे से भी पानी निकलता है। कई बार ऐसा होता है कि मुख्तलिफ जोग्राफियाई अवामिल की वजह से ये पानी कैपिलरी एक्शन की वजह से मट्टी में ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाता है। मट्टी के जर्रात में ये पानी आने की वजह से मट्टी की आपस में जुड़ने की ताकत कम हो जाती है, यहाँ तक कि एक लिहाज से मट्टी के हर जर्रे के गिर्द पानी की एक पतली तह आ जाती है। ये वही तरीका है जिस तरीके से मुख्तलिफ जगहों पर दलदलें भी बनती हैं। जब जेरे जमीन पानी इस मिकदार में मट्टी की तहों में सरायत कर जाए कि मट्टी के हर जर्रे के गिर्द पानी की एक नहायत पतली सी तह आ जाए तो वो मट्टी आपस में जुड़ नहीं सकती और एकदम से नीचे मौजूद पानी के जखीरे में गिर जाती है। इसके ऊपर मौजूद सख्त मट्टी कुछ दिन तो ऊपर मौजूद इमारत का बोझ बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन चूंकि उसके नीचे मट्टी मौजूद नहीं रहती जो इस बोझ को नीचे मुख्तलिफ डायरेक्शन में ट्रांसफर कर सके, तो किसी भी वक्त मट्टी के ऊपर वाली तह जिसमें हमारी इमारतों और घरों की बुनियादें बनाई जाती हैं वो टूटकर नीचे मौजूद उस कुएं में गिर जाती हैं। किसी भी जगह से यूं मट्टी के गिरने और उसके नतीजे में पैदा होने वाले उस कुएं को सिंक होल कहा जाता है। नाजरीन, सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि अभी तक ऐसे बहुत कम आलात बनाए गए हैं जो जेरे जमीन मौजूद मट्टी की तहों के बारे में मालूमात जमीन के ऊपर रहते हुए हासिल कर सकें, वरना अक्सर व बेशतर जमीन की तह के बारे में मालूमात लेने के लिए सुराख करना पड़ता है और निकलने वाली मट्टी का साइंसी तज्जिया किया जाता है जिससे ये अंदाजा लगाया जाता है कि ये जमीन किस हद तक मजबूत है और किस हद तक कमजोर।
सुराख बनाने का खर्चा और इसके बाद लेबॉर्ट्री में इसकी टेस्टिंग एक बहुत ही मुश्किल प्रोसेस है जिसमें काफी वक्त लगता है। यही वजह है कि किसी भी जगह पर सिंक होल के नमूदार होने से पहले किसी भी किस्म की पेशगोई नहीं की जा सकती कि ज़ेरे ज़मीन किस तरह के अवामिल चल रहे हैं और सिंक होल कब और कहां और किस वक्त नमूदार होगा। नाजरीन, कहने को तो ये एक साइंसी और कुदरती मजहर है, लेकिन हालिया वक्तों में ये बहुत तेजी से हमारी आंखों के सामने आ रहा है। दुनिया भर में और ख़ास तौर पर अमेरिका, यूरोप और अरब ममालिक में ज़मीन धंसने के वाक़यात बढ़ चुके हैं। यहाँ तक कि पाकिस्तान के कुछ इलाकों में भी रातों रात सिंक होल नमूदार हो जाते हैं। पाकिस्तान में अब तक एक ही ऐसा वाक़या हुआ है जब कोई मकान सिंक होल बनने की वजह से मुतासिर हो और इसमें रहने वाले लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। दूसरी तरफ अमेरिका और यूरोप में कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं जब एक घर के नीचे से जमीन अचानक बैठ गई और पूरे का पूरा घर जमीन की तह में गायब हो गया। जमीन की तह में गायब होने वाले इन घरों में आज तक बहुत ही कम बदकिस्मतों की लाशें निकाली जा सकी हैं, क्योंकि अक्सर बेशतर ये गड्ढे इतने गहरे होते हैं कि मरने वालों की आखिरी रसूमात भी अदा नहीं की जा सकती, क्योंकि इनकी लाशें तक नहीं मिलती। नाज़रीन, अगर हम अब बात करें कि आखिर ये कुदरती मजहर इतनी तेजी से रूनुमा क्यों हो रहा है, क्योंकि अक्सर बेशतर हम साइंसी कॉन्फ्रेंसेस में ये बात सुनते हैं कि ज़ेरे ज़मीन पानी के ज़खायर बड़ी तेजी से कम हो रहे हैं और पानी नीचे की तरफ जा रहा है। तो फिर ये वाक़यात इतनी तेजी से क्यों रूनुमा हो रहे हैं? तो इसके पीछे भी एक साइंसी वजह है। दरअसल मट्टी पूरी तरह से पैक हो जाती है तो उसके दरमियान पानी को अंदर घुसने की जगह नहीं मिलती, लेकिन जब इस मट्टी के नीचे मौजूद पानी की मिकदार कम हो जाए तो नीचे बनने वाले खला की वजह से ऊपरी मट्टी की तह कमजोर हो जाती है और इसके ज़र्रात थोड़े थोड़े करके झड़ने लगते हैं और मट्टी की तहों में दरारें पड़ जाती हैं। यही दरारें आहिस्ता आहिस्ता वहां मौजूद नमी को ऊपर बढ़ने का रास्ता देती हैं और फिर थोड़े ही वक्त में मट्टी की वो तह पूरी तरह से उस नमी से भर जाती है और मुकम्मल तौर पर कमजोर हो जाती है, जिसकी वजह से सिंक होल नमूदार होता है। ख़वातीनो हज़रात, अब हम बात करेंगे इस्लामी नुक्ता नज़र से। सिंक होल को अरबी में खस्फुल अर्ज कहते हैं। खस्फ यानी ज़मीन का यूं धंसना। ये एक बहुत बड़ी निशानी है जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में बड़ी वजाहत से बयान फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सही हदीस मरवी है जिसके मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल उस वक्त तक नमूदार नहीं होगा और मेहदी उसके मुकाबले में नहीं निकलेगा जब तक दुनिया के मशरिक व मगरिब में 3 जगहों पर बड़े बड़े जमीन के धंसने के वाकयात रूनुमा ना हो जाएं। यानी ये वाकयात इतने बड़े होंगे कि आलमी पैमाने पर पूरी दुनिया को हिला कर रख देंगे। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि हो सकता है जहां पर जमीन धंसने के वाकयात रूनुमा हों वहां दुनिया का बहुत अहम स्ट्रेटेजिक असासा मौजूद हो या किसी बहुत बड़ी आबादी को जमीन में धंसा दिया जाए। यही निशानी दज्जाल के ज़हूर और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की होगी और यहीं से क़यामत का आगाज होगा, क्योंकि जब ये निशानियां ज़हूर पजीर होंगी तब क़यामत के कायम होने में बमुश्किल 1 से 1.5 सदी का वक्त ही रह जाएगा। नाज़रीन, क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि रुए ज़मीन पर ज़मीन के फट जाने या धंस जाने के 3 ऐसे वाक़यात रूनुमा होंगे कि लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाएंगे, क्योंकि इनके असरात बहुत होलनाक होंगे। यूं तो दुनिया में पहले भी ज़मीन के फटने के ऐसे कई वाक़यात सुनने को मिल चुके हैं, लेकिन जिन वाक़यात की खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है वो हमारी सोच से बालातर है। वो किस कदर भयानक अजाब होगा कि रुए ज़मीन पर कोई भी उसके खौफ से नहीं बच पाएगा। ज़मीन का धंसना क़यामत कुबरा की निशानियों में से है। वो कब होना है, किस जगह होना है, इसका इल्म तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ही जानती है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सम्मतों की जानिब इशारा ज़रूर दिया है। एक वाक़या अहले मगरिब की तरफ होगा, वो इस कदर भयानक होगा कि पूरा मगरब उसके खौफ की लपेट में होगा, जबकि दूसरा वाक़या अहले मशरक़ की तरफ होगा और तीसरा वाक़या अहले अरब की सरजमीन पर होगा। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि यकीनन
وہ اس وقت تک قائم نہیں ہوگی حتیٰ کہ اس سے پہلے 10 نشانیاں دیکھ لو۔ پھر آپ نے ذکر کیا دھواں، خروج دجال، خروج دابۃ الارض، سورج کا مغرب کی طرف سے طلوع ہونا، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، خروج یاجوج ماجوج، مشرق مغرب اور جزیرہ نما عرب میں زمین کا دھنس جانا، اور سب سے آخر میں جو علامت ہوگی وہ یمن سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو ان کے معشر کی طرف ہانک کر لے جائے گی۔ سب سے پہلی علامت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دھواں قرار دی ہے۔ محدثین نے اس کی وضاحت میں تحریر فرمایا کہ قیامت کے قریب ایک دن کہیں سے دھواں نکلے گا۔ وہ دھواں بڑھتے بڑھتے مشرق سے لے کر مغرب تک اور شمال سے لے کر جنوب تک پھیل جائے گا اور مسلسل 40 دن تک برقرار رہے گا۔ دوسری علامت دجال کا خروج ہے۔ روئے زمین پر تاریخ انسانیت کا یہ سب سے بڑا فتنہ ہوگا جو اپنے وقت پر رونما ہوگا۔ زیر تذکرہ حدیث مبارکہ کی وضاحت سے قبل دجال کا لفظی معنی سمجھ لینا ضروری ہے۔ چنانچہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ دجال کا لفظ دجل سے نکلا ہے اور دجل کے معنی ہے مکر و فریب۔ ناظرین، دجال کے بعد تیسری علامت دابۃ الارض کا خروج ہے۔ دابۃ الارض کا لفظی معنی ہوتا ہے زمین کا چوپایا، اور اس سے مراد دیمک ہوتی ہے جو لکڑی کو چاٹ جاتی ہے اور لکڑی بھر بھری ہو کر بیکار ہو جاتی ہے۔ لیکن جب علامات قیامت کے بیان میں یہ لفظ بولا جاتا ہے تو اس سے مراد وہ مخصوص جانور لیا جاتا ہے جو قیامت کے قریب خروج کرے گا۔ اس جانور کا چہرہ اور قد و قامت عام جانوروں سے مختلف ہوگا۔ قیامت کے قریب ایک دن حرم کعبہ میں زلزلہ آئے گا جس کی وجہ سے صفا پہاڑی شق ہو جائے گی اور اس میں سے یہ جانور نکلے گا۔ اس جانور کے ایک ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی اور دوسرے میں سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ وہ جانور پوری دنیا میں پھرے گا اور ہر شخص پر نشان لگاتا جائے گا۔ جو شخص مسلمان ہوگا یہ جانور اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی سے نشان لگائے گا اور اس کی پیشانی پر مومن لکھ دے گا، اور جو شخص کافر ہوگا یہ جانور اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے مہر لگا دے گا۔ چوتھی علامت، جو کہ قیامت کی انتہائی قریبی علامت ہے اور اس کے بعد کسی کا ایمان لانا معتبر نہ ہوگا، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ اس پر تفصیلی کلام اپنے موقع پر آئے گا۔ چھٹی علامت یاجوج اور ماجوج کا خروج ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہوگا۔ ساتویں، آٹھویں اور نویں علامت زمین میں لوگوں کو دھنسائے جانے کے 3 واقعات ہیں، جن میں سے ایک مغرب میں، ایک مشرق میں اور ایک جزیرۃ العرب میں پیش آئے گا۔ گو کہ ان علاقوں میں خسف کے ایسے واقعات 12 مرتبہ پیش آ چکے ہیں، لیکن احادیث کے سیاق و سباق سے واضح ہوتا ہے کہ قیامت کے قریب آنے والے ایسے واقعات ماضی کی نسبت بہت زیادہ ہولناک اور خطرناک ہوں گے۔ ان کے نقصان بہت زیادہ ہوں گے اور ان کے نتیجے میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ 10ویں اور آخری علامت سرزمین یمن سے ایک آگ کا خروج ہے جو لوگوں کا پیچھا کرے گی اور انہیں گھیر گھار کر ملک شام میں جمع کر دے گی۔ قیامت سے پہلے 30 دجال رونما ہوں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ کچھ دجال اور قذاب بھیج دیے جائیں جو 30 کے قریب ہوں گے، اور ان میں سے ہر ایک کا یہی گمان ہوگا کہ وہ اللہ کا رسول ہے۔ اس فہرست میں سب سے پہلا نام مسیلمہ قذاب کا ہے، جس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا، اور یمامہ کے لوگوں نے اس کی نبوت کو تسلیم بھی کر دیا تھا۔ اسی طرح یمن میں اسود انسی نے اسی دور میں نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بنو اسد بن خزیمہ کے طلیحہ بن خویلد نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ بنو تمیم کی ایک عورت سجا تمیمہ کو شوق چڑھا اور اس مخبوط الحواس عورت نے بھی نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والے دجالوں کا سلسلہ چلتا رہا۔ شیطان کے چیلے انسانوں کی شکل میں شیطانیت اور گمراہی پھیلاتے رہے، لیکن ہر زمانے میں ان کے جھوٹ اور دجل و فریب کو واضح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے چند بندوں سے کام لیا اور لوگوں کے سامنے حق کو نمایاں کر دیا۔ ناظرین، زمین کا دھنس جانا اللہ رب العزت کے احکامات کی پامالی
نافرمانی، ناشکری اور اس کے عذاب کو دعوت دینے کی طرف اشارہ ہے۔ معلوم ہوتا ہے جیسے آنے والے وقت میں روئے زمین پر صرف بدکار، گنہگار اور نافرمان لوگوں کا ڈیرا ہوگا جو کثرت گناہ کے دلدل میں جکڑے ہوں گے۔ لوگوں کے شب و روز اور مصروفیت کا اندازہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان مبارک سے واضح ہوتا ہے، جیسے کہ ارشاد فرمایا گیا کہ میری امت کے کچھ لوگ کھانے پینے اور لہو و لعب میں رات گزاریں گے، جب صبح ہوگی تو سب کے سب خنزیر بن چکے ہوں گے۔ اس امت کے بعض قبائل کو ان کے گھروں سمیت زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ جب صبح ہوگی تو وہ لوگ کہیں گے کہ آج رات بنو فلاں کو زمین میں دھنسا دیا گیا، آج رات فلاں قبیلے کے گھروں کو زمین میں دھنسا دیا گیا۔ ان پر پتھر برسائے جائیں گے اور ان پر منحوس ہوا بھیجی جائے گی جو انہیں اسی طرح ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گی، جس طرح قوموں کو ان کے شراب پینے، سود کھانے، مردوں کے ریشم پہننے، گانا بجانے والی عورتیں اختیار کرنے اور قطع رحمی کرنے کی وجہ سے بیخو بند سے اڑا چکی ہے۔ ناظرین، اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اسلامی نقطۂ نظر سے زلزلے یا زمین دھنسنے کے واقعات جن کے رونما ہونے میں بڑی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، اس لحاظ سے اہمیت کے حامل ہیں کہ یہ دراصل ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں کہ وہ اپنے اپنے ایمان کی فکر کریں کہ دنیا کے خاتمے کا وقت نزدیک آ رہا ہے۔ پچھلی انبیاء کی قوموں پر جتنے بھی عذاب آئے ہیں وہ سب ان کی نافرمانی کی وجہ سے آئے ہیں، چاہے وہ نافرمانی کاروباری معاملات کی صورت میں ہو یا آپس میں تعلقات کی صورت میں ہو یا عبادات کی صورت میں ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے قیامت تک کے لیے آنے والی انسانیت کے لیے انہیں نشان عبرت بنا دیا۔ آج بھی دنیا میں ایسے کئی مقامات موجود ہیں جہاں ان کے آثار نمایاں ہیں، اور ان عذابات کا اقرار جدید سائنس بھی اپنی ریسرچ میں کر چکی ہے۔ جن باتوں کی وجہ سے وہ عذاب خداوندی کی لپیٹ میں آئے، وہی باتیں آج ہمارے معاشرے میں بھی نمایاں ہیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے اپنی امت کے حق میں دعا کی، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے اور ان کو پچھلی دیگر قوموں کے عذاب سے محفوظ فرما۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعائے مبارک سے آج ہم پچھلی دیگر قوموں کے عذاب سے محفوظ ہیں۔ آج کے اس معاشرے میں ہماری ان گنت معاشرتی اور کاروباری برائیوں کی وجہ سے مہنگائی کا بڑھنا، قتل و غارت کا پھیلنا، جھوٹ، غیبت، چوری چکاری اور خود غرضی کا پھیلنا، یہ سب قرآن اور اس کے احکام کی دوری کی وجہ سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ثابت قدم رکھے اور ہمیں ایمان والوں میں سے بنائے تاکہ ہم ان لوگوں میں شامل کیے جائیں جن پر اللہ رب العزت انعامات نازل فرمائیں گے۔